पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर कैसा है या इंसाफ का निज़ाम कैसा है, वो तो हाई कोर्ट में जाएं, एटीसी में आ जाएं, लोअर कोर्ट में जाएं या सुप्रीम कोर्ट में जाएं, वो माशाल्लाह काजी फायद ईसा साहब जो कुछ करके गए हैं पाकिस्तान के साथ, सारों को पता है। मैं जिस बात से सबसे ज़्यादा फिक्र है मुझे वो ये है कि गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस इतनी बुरी है, ये गवर्नमेंट आवाम में नापसंदीदा इतनी हो गई है कि पाकिस्तान में जमहूरी कदरों का बहाल होना या यहाँ पे इलेक्शन का फ्री एंड फेयर होना, ये एक मुश्किल टर्म नज़र आ रही है मुझे। और स्पेशली कल जिस तरह पहली बार धांधली के इल्ज़ाम आए हैं सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन में, उससे अंदाज़ा होता है कि गवर्नमेंट करना क्या चाह रही है। जिस तरह प्लाट दिए गए हैं डिफेंस में, जिस तरह लोगों को आप कहते हैं कि रिश्वत दी गई है, ब्राइब किया गया है, और पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा इंटेलेक्चुअल तबके को जिस तरह ब्राइब किया गया है, तो समझ आती है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट फ्यूचर में करना क्या चाह रही है। लेकिन मैं बहुत बड़ी बड़ी बातों से थोड़ा सा नीचे आके बात करता हूँ कि इस साल ज़राअत जो है, एग्रीकल्चर जो है, फूड जो है, ये बड़ी बुरी तरह पिटी। अभी तक हम अगर बात करें तो गंदम का क्राइसिस होने के बाद कोई अच्छी खबर पाकिस्तान के किसानों के लिए या पाकिस्तान के अवाम के लिए नहीं। मसलन तिल कम पैदा हुए हैं, कपास 40% पैदावार अभी तक कम है। इसी तरह यू कैन से कि मूंगी की पैदावार, चावल की पैदावार कम हो रही है, लोगों को रेट नहीं मिल रहे। और आगे किसान के साथ एक नया फ्रॉड शुरू किया गया है कि जनाब आपको ट्रैक्टर मिलेगा, आप गंदम काश्त करें। किसान कह रहा है कि आप हमें गंदम का रेट अनाउंस करें, तो गंदम का रेट अनाउंस नहीं कर रहे, गंदम की परचेज के बारे में यकीन दहानी नहीं करा रहे। तो पाकिस्तान में सिर्फ 2 फसलें थी जिनका रेट मुकर्रर होता था, गन्ना और गंदम। दोनों का रेट मुकर्रर करने से गवर्नमेंट ने इनकार कर दिया, और दोनों के बारे में जो परचेज पॉलिसी है उससे गवर्नमेंट ने इनकार कर दिया। तो 7 छोटे छोटे फ्रॉड के जनाब आप काश्त करें, आपको ट्रैक्टर मिलेगा। तो मैं समझता हूँ ख्वाब बेचना, फ्रॉड करना, लोगों को डबल शावर स्कीमों के पीछे लगाना, ये उसी तरह की हरकत है कि आप ना बात कर रहे हैं कि हम खरीदेंगे गंदम, ना आप बात कर रहे हैं कि आप किस रेट खरीदेंगे, ना आप बात कर रहे हैं कि हम कमाद खरीदेंगे। कमाद की मिलें तकरीबन 11 नवंबर को चल जाती थी, 5 नवंबर को चल जाती थी। इस सल्तनत 25 दिसंबर को चलेंगी, 25 दिसंबर को चलेंगी। 30 लाख एकड़ कमाद है यहाँ पे। इसका मतलब वहाँ गंदम नहीं काश्त हो सकेगी। तो जिस तरह पहले हल्ट हुई है कपास की पैदावार, जिस तरह मूंगी की पैदावार हल्ट हुई है, तिलों की और दालों की पैदावार हल्ट हुई है, अब आगे गंदम की और गन्ने की पैदावार भी हल्ट होने जा रही है। मकई की पैदावार यहाँ पाकिस्तान में हल्ट हो रही है। तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान की सिर्फ ट्रेड हर्ट नहीं हुई, पाकिस्तान की सिर्फ इंडस्ट्री हर्ट नहीं हुई, पाकिस्तान का सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर और इंसाफ का निज़ाम हर्ट नहीं हुआ, बल्कि पाकिस्तान का अब जो एक चीज़ रहती थी और आग का निज़ाम वो भी हर्ट हो गया। तो मैं हर रोज़ एक बुरी खबर मुझे मिलती है गवर्नमेंट से सुनने को, हर रोज़ मुझे नई खबर या बुरी खबर मिलती है यू कैन से इससे अदालत से, हर रोज़ हमें नई खबर मिलती, बुरी खबर मिलती है लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी से। शायद इस गवर्नमेंट के दौर में सबसे ज़्यादा पुलिस या करप्ट हुई है, सबसे ज़्यादा करप्शन का जो रेट बढ़ा है वो पुलिस में बढ़ा है। तो वजह हुई है कि उन्हें कुतरे बेमार की तरह खुला छोड़ दिया गया है यहाँ पाकिस्तान की अपोजिशन को निपटाने के लिए। भाई पाकिस्तान की अपोजिशन को आप कैसे निपटा सकते हैं? पाकिस्तान की अपोजिशन 80% से ज़्यादा है। जिस मुल्क के 80% पढ़े लिखे लोगों को आप डंडे से, जुतर से, पर्चे से, क्वेश्चन से, फसाइयत से, जुल्म से आप दबाएंगे, ख़वातीन को जेलों में डालेंगे, ख़वातीन को आप कह लें कि डराने की कोशिश करेंगे, तो इससे बात नहीं बनेगी। मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि मेरी वाइफ मुसर्रा जमशेद चीमा आज 24 दिनों के अंदर जिस दिन यहाँ लाना होता है, गाड़ी में बिठाते हैं, गाड़ी की शहर के 4-5 चक्कर 2-2.5-3 घंटे के लगाते हैं, उसके आप कह लें धूप में खड़ी कर देते हैं, यहाँ लेके नहीं आते। वहाँ आप कह लें कि जिसे कहते हैं कैद तन्हाई में बंद किया हुआ, पानी तक ले जाने की इजाज़त नहीं, पानी तक। और क्या नाम है आपका ये जो यू कैन से जेल है, ये वाली कोट लखपत वाली जेल में जितना साफ़ पानी है वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि कम सा पानी वहाँ मिलता है। पानी तक ले जाने की इजाज़त नहीं है, हमें दवाइयाँ और कपड़े पहुँचाने में कई दिन लग गए। तो कल जो एजाज साहब की वाइफ, एजाज साहब की वाइफ के साथ जो कुछ हुआ है,
میری وائف کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، خواتین کے ساتھ جو کچھ یہاں پہ ہو رہا ہے، یا آپ کہہ رہے ہیں مردوں کے ساتھ ہو رہا ہے، بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے، بچیوں کے ساتھ ہو رہا ہے، پاکستان کی تاریخ میں نہ کبھی اتنی بری زراعت رہی، نہ کبھی اتنی بری انڈسٹری رہی، نہ کبھی اتنا برا لا اینڈ آرڈر کا نظام رہا، نہ کبھی انصاف کا نظام اس سے برا رہا۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ، اور نہ کبھی ایسا ہوا کہ ایک سال میں 16 لاکھ لوگ، پڑھے لکھے لوگ ملک چھوڑ کے جائیں۔ 16 لاکھ، یہاں سے 4 لاکھ 5 لاکھ 6 لاکھ لوگ ملک چھوڑ کے جاتے تھے۔ اس سال پچھلے سال 2023 میں 16 لاکھ ملک جو آئے ہیں ان کو مائنس کر کے، جو اس ملک میں آئے ہیں وہ مائنس کر کے 16 لاکھ نیٹ آؤٹ فلو ہے لوگوں کا۔ نیٹ آؤٹ فلو اگر 16 لاکھ ہے 2024 میں بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو یہ خوش ہو رہے ہیں کہ شاید کوئی باہر سے ڈالر آ رہے ہیں۔ اس ملک کا ہر پڑھا لکھا آدمی باہر جا رہا ہے، اس ملک کا ہر انصاف پسند آدمی باہر جا رہا ہے، اور باقی رہنے والے بھی آپ سے نفرت کر رہے ہیں۔ نفرت کا جو کاروبار ہے بڑھ رہے ہیں، نفرت کر رہے ہیں۔ وہ اب صوبوں کی تکلیف نہیں رہی کہ فلاں صوبے کے لوگ نفرت کر رہے ہیں، اب پنجاب بھی اتنی کر رہا ہے، سندھ بھی اتنی کر رہا ہے، بلوچستان بھی اتنی کر رہا ہے۔ میں تھوڑی سی سوچنے کی دعوت دیتا ہوں کہ آپ اس پہ سوچیں، باقی آپ کی مرضی ہے۔ نفرت کا یہ سمندر جو ہے یہ آپ کو بہا کے لے جائے گا۔ آپ نے ٹھیک ہونا ہے یا نہیں ہونا آپ کی مرضی ہے، آپ نے ٹھیک ہونا ہے یا نہیں ہونا آپ کی مرضی ہے۔ آپ اب سروائیو نہیں کر سکتے، ہماری نفرت کے سامنے آپ سروائیو نہیں کر سکتے، نہ کریں۔ اچھا چیمہ صاحب یہ بتائیں کہ اب اس وقت جو کہ اپوزیشن میں تو آپ لوگ ہیں، اور آپ نے ابھی کہا کہ 80% لوگ جو جماعتیں جو اپوزیشن میں ہیں، تو جب اپوزیشن جو ہے وہ احتجاج نہیں کرتی، اور اگر احتجاج تو ورکر نے کرنا، اور لیڈر اگر لیڈر ہی نہیں ہوگا تو جو ورکر ہے وہ احتجاج کیسے کرے گا؟ اور آپ پی ٹی آئی کی کوئی لیڈرشپ جو وہ نظر نہیں آتی۔ دیکھیں بیسیکلی احتجاج اناؤنس ہوتا ہے تو لیڈرشپ گراؤنڈ اٹھائی جاتی ہے۔ تو دنیا میں کبھی یہ توقع نہ کریں کہ لوگ لا انفورسمنٹ ایجنسی کے مقابلے میں لڑ کے جیتے، لوگ احتجاج سے ہی جیتے، اور احتجاج ہو رہا ہے، احتجاج ہو رہا ہے، چھوٹا بھی ہو رہا ہے، بڑا بھی ہو رہا ہے، کسی دن ببل کی طرف پھٹ بھی جائے گا۔ لہٰذا احتجاج ہو رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیڈرشپ موسٹ کے اندر ہے یا ہائیڈ آؤٹ ہے، زیر زمین ہے۔ کون سا ایسا آدمی جس کا لحاظ کیا گیا ہو، وہ خاتون ہے، بوڑھا ہے، بچہ ہے، زیادہ پڑھا لکھا ہے، تھوڑا پڑھا لکھا ہے، ایم این اے ہے، سینیٹر ہے، کس بندے کے ساتھ لحاظ کیا گیا؟ اعجاز چوہدری کی بات کر رہے ہیں، یہ جو اڈیالہ جیل میں اعجاز چوہدری صاحب اور میں، ہم دونوں کٹھے ہیں، ہمارا روم ایک تھا، وہاں پہ اعجاز صاحب کا ود ان 17 ڈیز ان کا 4 کلو وزن کم ہوا، اور ہم نے میڈیکل کی تمام اپیلیں، ہم دونوں سارا دن یہ لکھتے رہتے تھے کہ ہمیں بیٹھنے کے لیے کرسی دے دیں، یا ہمیں کسی باہر ڈاکٹر کو دکھانے کی اجازت دے دیں۔ نہیں دکھایا گیا۔ کل ان کے 3-4 دن پہلے ان کی وائف ملی، اس وقت ان کا ویٹ کوئی 67 kg سے 63 kg ہے، ابھی ان کا ویٹ میں نے سنا ہے 54 kg 54 kg اعجاز صاحب کا وزن ہے۔ ڈینگی 3 مہینے ان کو رہا، اس کے علاوہ ان کو ہارٹ کے ایشوز رہے، کسی ڈاکٹر کو دکھانے کی اجازت نہیں ہوئی، عمر چیمہ کے ساتھ جو کچھ ہوا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تو لیڈرشپ کی قربانیاں بہت بڑی ہیں۔ ایک بندے، مطلب سب سے بڑے لیڈر عمران خان ہیں، ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ عمران خان کے ساتھ مطلب انڈائریکٹلی زہر دیا جا رہا ہے یا ڈائریکٹلی زہر دیا جا رہا ہے؟ سلو پائزن ہے یا ڈائریکٹ پائزن ہے؟ آپ کہہ لیں کہ اگر آپ 7 دن ایک بندے کے گھر کی اپنا 7/9 کے 7/9 کے کمرے ہیں اسے کیا جائے، 7/9 کے کمرے کی اگر گرمیوں میں آپ بجلی بند کر دیتے ہیں، وہاں اندھیرا کر دیتے ہیں، تو آپ نے بیسیکلی بندے کو قبر میں ڈال دیا۔ تو قبر میں تو پڑی ہوئی لیڈرشپ، اس سے زیادہ آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ ان کی وائف کے ساتھ مس بہیو کیا گیا، بار بار فزیکلی مس بہیو کیا گیا۔ سر جو مس بہیو کرنے والے لوگ ہیں یہ سمجھ لیں کہ کسی کو بھولنا نہیں ہے، یہ بات کسی کو بھولنی نہیں ہے، نہ ہمارا کو بھولنے کا موڈ ہے۔ یہ باری ساروں کی آ جانی ہے، باجوے کی بھی آئی ہوئی ہے، فائز عیسیٰ کی بھی آئی ہوئی ہے، باقی بھی ساروں کی آنی ہے، تو بھول جائے کسی کے بارے میں، ساروں کی آنی ہے۔ شکریہ۔